बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 7 दिसंबर है, हफ्ते का दिन है। 3 दिसंबर वाले दिन भावलपुर में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया जी। वहाँ पे एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, उसमें ये ख़बर सामने आई कि उसमें एक घर से 5 लाशें बरामद हुई हैं। फैमिली का सरबराह है, वाइफ है, 3 बच्चे हैं, लेकिन एक और भी उसके साथ खबर थी कि उनमें से एक 4 साल की बच्ची है जो बेहोश हालत में मिली है और उसको हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बड़ा अफसोसनाक वाक़या था। फैमिली के बाकी लोग वहाँ पे पहुँचे, उन्होंने बताया, उन्होंने इस फैमिली की तफसीलात भी बताई और साथ उन्होंने ये कहा कि जी हमारा तो किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं था। अच्छा, अनफॉर्चुनेटली इसमें गोलियाँ भी मारी गई और गला दबा के भी दोनों काम तरीक़ा वारदात किए गए। घर के हवाले से बताया गया कि जब घर पुलिस पहुंची, फैमिली वाले पहुंचे, वो ये बताते हैं कि घर के दरवाजे भी बंद थे। घर में कोई ऐसी चीज़ भी सामने नहीं आई थी जिससे ये वाज़ेह हो कि कोई डकैत आया और उसने डकैती की और मुज़ाहमत के ऊपर ये सारा कुछ करके चला गया। अगर उसने ये सब कुछ किया भी है तो जो एक 4 साल की बच्ची ज़िंदा बेड के नीचे पड़ी हुई थी उसका क्या मामला था। ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा दिल दहला देने वाली थी, खौफनाक थी, साथ साथ ये बहुत ही तजस्सुस का भी बाइस बनी सब लोगों के साथ कि इस अनफॉर्चुनेट फैमिली के साथ आखिर वाक़या क्या पेश आया। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ किया और इस देर में ये हुआ कि उस बच्ची को भी होश आ गया और उस बच्ची ने भी पुलिस को और अपनी फैमिली वालों को, बहुत ज़्यादा डरी हुई, बहुत ज़्यादा ट्रामा में वो बच्ची है, लेकिन फैमिली वालों को भी बताया। और पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई, उसमें क्या कुछ करा था और फिर जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की और जो चीज़ें पता चली वो बहुत खौफनाक है इस वाक़े में। आज की इस वीडियो में ये हुआ क्या था, कैसे हुआ था, काशिफ नामी जो शख्स है उसने ये सब कुछ कैसे किया था और ये क्यों हुआ, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बताया आपको, एक निजी हाउसिंग सोसाइटी, मंगल के दिन पुलिस को इत्तला मिली, 5 अफराद की लाशें हैं। पुलिस पहुंची और वाक़े का मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया और तहकीकात शुरू कर दी गई। बहरहाल जी, मरने वालों में मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये 40 ईयर्स के काशिफ हैं, 40 साल इनकी उम्र थी, इनकी 36 साल की अहलियाँ हैं और 15 और 13 साल के 2 बेटे हैं और एक 9 साल का भी बेटा है, इनको मार दिया गया था। अच्छा, उसके बाद ये इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक मियाँ बीवी को पॉइंट ब्लैंक रेंज से सर में फायर मारे गए और उसमें यह बताया गया कि सर के ऊपर लगने वाली गोलियों के एग्जिट वोंड नहीं मिल सके। खुदा न खास्ता होता यह है कि जब कोई भी फायर किया जाता है तो इन्होंने ये किया कि इन्होंने सर के ऊपर रख के मारा, तो उससे ये हुआ कि वो गोली नीचे आके फेफड़ों तक, चेस्ट तक आ गई और वो जिस्म से बाहर नहीं निकली, वरना आपको पता है जो बुलेट्स होती हैं उनका एग्जिट वोंड होता है। तो ये मामला था। पुलिस हैरान थी कि आखिर ये वाक़या क्यों हुआ। अगर ये वाक़या हो भी गया, 5 लोगों को मारा गया, तो आसपास के पड़ोसियों को क्यों नहीं पता चला? फायर की आवाज़ आती है, उनको क्यों नहीं पता चला, ये आवाज़ क्यों नहीं है? अच्छा, पुलिस साथ ये भी बताती है कि रिपोर्ट, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, कि मियाँ बीवी को सर के ऊपर वर्टेक्स पर फायर मारे गए और गोली लगने के बाद खून के छींटे भी नहीं मिले। इस हद तक मतलब ये घिनौनी वारदात थी, बहुत ही खौफनाक। बहरहाल जी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक 9 साल का जो अब्दुल वहान है, बाकियों को गोलियां मारी गई, लेकिन जो 9 साल वाला बच्चा था उसको गोली नहीं मारी गई बल्कि उसको गला दबाकर कत्ल किया गया, जबकि दीगर 2 बच्चों को की मौत भी गोली लगने से हुई। और जो है उसके अलावा ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है ये जारी की गई। अब इसके ऊपर पुलिस बहुत परेशान थी, ब्लाइंड मर्डर था और पुलिस वेट कर रही थी कि आखिर ये जो 4 साल की बच्ची है इसको भी होश आ जाए और वो इस पोजीशन में आ जाए कि वो कुछ बता सके। फैमिली वाले, उसके भाई की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया था, नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज किया गया था और समझ नहीं आ रही थी क्या हो रहा है। घर के मैं आपको बता चुका हूँ, दरवाजे भी अंदर से बंद थे और जो घर की चीज़ें हैं वो भी अपनी जगह पे मौजूद थी, कुछ समझ नहीं आ रही थी। पुलिस इन्वेस्टिगेशन ये बताती है कि जब पुलिस ने मज़ीद इन्वेस्टिगेट किया तो उसमें ये पता चला कि जिस दिन ये वक़ूआ हुआ उस दिन बच्चे स्कूल नहीं गए थे, ये वर्किंग डे था और बच्चे उस दिन स्कूल नहीं गए थे। जो 4 साल की तस्मिया है, जो ज़िंदा बच्ची है, कुछ उसने बताया है, कुछ पुलिस ने जो फोरेंसिक के नमूने लिए हैं उनसे जो चीज़ सामने आई है मैं आपके सामने रख देता हूँ। पुलिस ये बताती है कि काशिफ जो इस घर का सरबराह था, उसने किया ये उसने नशा आवर चीज़ जो है वो दूध में मिलाई और बच्चों को दूध दी। बच्चों को दूध पिलाया गया, बच्चे हो गए बेहोश और उसके बाद जो है ये सब बेहोश हुए तो काशिफ ने एक बेटे के मुंह पर तकिया रख कर उसे पहले मारा, जो 9 साल वाला है जिसका मैं आपको बता चुका हूँ। फिर उसके बाद उसने नंबर लगाया जो 4 साल वाली है, जो ज़िंदा बच गई है, जिसकी ज़िंदगी थी। तस्मिया के मुंह पे तकिया रखा तो वो बेहोश हो गई और उसने ये समझा कि ये मर गई है।
اس نے اس کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد اس نے دونوں بڑے بیٹوں اور بیوی جو کہ بے ہوشی کی حالت میں تھے، اور انہوں نے اس کے اوپر مزاحمت بھی کی۔ پولیس یہ بتا رہی ہے کہ جب یہ ان کو مارنے کے لیے گیا، اس نے تکیے رکھے تو انہوں نے آگے سے کی مزاحمت، کیونکہ وہ بڑے تھے، چھوٹے تو کر نہیں سکتے تھے مزاحمت۔ جو بڑے تھے باری باری جب انہوں نے مزاحمت کی تو جو مزاحمت کرتا گیا اس نے تکیے کے ذریعے پہلے ٹرائی کی، اور جب نہ ہوا تو پھر اس نے ان کے سر میں گولیاں ماری۔ اپنے 2 بیٹوں اور بیٹی سر میں گولیاں ماری، ایک بیٹے کو گلا دبا کے مارا، اور ایک جو بیٹی تھی اس کو جو ہے اس نے مارنے کی کوشش کی، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی بچا لی۔ تو بچی جو ہوش میں آئی اس نے پولیس کو یہ بتایا کہ جی بچی کو کچھ آئیڈیا نہیں ہے۔ بچی کہتی ہے کہ میں نے بابا کو دیکھا تو وہ جو ہے میرا گلا دبا رہے تھے، زور سے دبا رہے تھے۔ اس نے اپنی فیملی والوں کو اور یہ چیزیں بتائی، اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے مجھے کوئی ہوش نہیں رہا، کیا ہوا؟ پھر اس کو پتہ یہ چلا کہ جب اس کو ہوش آیا، حکام یہ بتاتے ہیں کہ ملزم نے بیوی بچوں کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کی ہے، اور گھر سے جو ہے وہ نشہ آور گولیوں کے ریپر بھی برآمد ہوئے ہیں، جس سے یہ واضح ہو گیا کہ اس نے پہلے ان کو سلیپنگ پیلز اور یہ جو نشہ آور چیزیں ہوتی ہیں یہ دیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس نے یہ ساری کارروائی کی۔ ملزم کاشف بلوچ جو ہے اس نے گولی کی آواز دبانے کے لیے تکیے اور کپڑوں کا استعمال کیا۔ بہت ہی یار اللہ رحم کرے، میں تو یقین کریں یہ واقعات جو ہو رہے ہیں ان میں جو طریقہ واردات ہے، چاہے وہ زارا والا کیس ہم سب کور کر رہے ہیں، طریقہ واردات بڑا گھناؤنا ہوتا ہے۔ پتہ نہیں لوگوں کے ذہن میں یہ چیزیں آتی کیسے ہیں، اور ان کو پتہ کیسے چلتا ہے کہ یار ایسے کریں گے تو یہ سارے معاملات ہوں گے۔ اس میں بھی اس نے یہی کیا۔ پولیس یہ کہتی ہے کہ بچ جانے والی بچی 4 سالہ تسمیہ نے بھی پولیس کو حقائق بتائے ہیں، اور ملزم کاشف بلوچ کے فنگر پرنٹ بھی ملنے والے پستول سے میچ کر گئے ہیں۔ ملزم نے بیوی بچوں کو کس بنا پر قتل کیا، تاحال یہ معمہ حل نہیں ہو سکا۔ میں آپ کو جیسے پہلے بتا چکا ہوں، 40 سالہ کاشف، 36 سالہ اہلیہ، 15 سال، 13 سال اور 9 سال کے بیٹے شامل ہیں، اور ایک بچی۔ خوش نصیب اس لیے کہ بچ گئی، بد نصیب اس لیے کہ پوری فیملی چلی گئی اور وہ اکیلی بچ گئی۔ اس کے لیے بھی آگے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں کرے، اور پتہ نہیں بیچاری اس کی زندگی کیسے ہوگی آگے۔ ماں باپ چلے گئے، 2-3 بھائی چلے گئے، وجہ سمجھ نہیں آ رہی۔ اس کی جو فیملی والے وہ کہتے ہیں ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا یہ ہوا کیوں ہے۔ اچھا خاصا ٹھیک ٹھاک پڑھا لکھا آدمی، سب کچھ ٹھیک تھا، اپنے نجی ہاسپٹل میں گھر تھا، بچے تھے، بیوی تھی، سب تھا، لیکن آخر اس نے ایسا کیوں کیا؟ سوالیہ نشان بھی ہے اور سبق بھی ہم سب کے لیے۔ اس نہج تک بندہ کیوں جاتا ہے؟ میں اکثر جب اس طرح کی ویڈیوز کرتا ہوں میں خود بھی یہ سوال اپنے آپ سے بھی کرتا ہوں، آپ لوگوں سے بھی کرتا ہوں کہ آخر اس کا بہت آسان طریقہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے جان چھڑانی ہے تو چھوڑ دیں۔ لوگ چھوڑتے ہیں بیوی بچوں کو، اور وہ بیوی بچے زندہ تو ہوتے ہیں نا، وہ رہتے ہیں، آپ ان سے الگ ہو جائیں یار۔ اگر خدا نخواستہ بہت ہی معاملات ہیں، اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ان کو چھوڑ دیں گے، ان کا کیا بنے گا؟ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ کرنا ہوتا ہے۔ یہ انسان یہاں پہ صرف ایک سبب ضرور بنا ہوا ہے، انسان کچھ کر نہیں سکتا کسی کے لیے، اللہ تعالیٰ ہی سب کے لیے سب کچھ کرتا ہوتا ہے۔ یار اگر کوئی کاروباری، جیسے میں نے پچھلی ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا کاروباری مسائل تھے، سب معاملات خراب تھے، تو وہ چھوڑ دے یار، اپنی بھی جان چھڑوا اور خود بھی، تو حل موجود ہوتے ہیں، تھوڑا سا حل کرنا پڑتا ہوتا ہے۔ بہت ہی اگر یہ ہو گیا کہ خدا نخواستہ نہیں گزر سکتی تو چھوڑ دو ایک دوسرے کو یار، ایک دوسرے کی جان لینا، بچوں کی، پھر بچوں کو چھوڑ جانا، پتہ نہیں کس قسم کے لوگ کام کرتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ اللہ اس ذہنی کیفیت سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سب کو بچائے۔ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، اس کی تفصیلات جو سامنے آئی بڑی سبق آموز تھیں۔ اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنے دعاؤں میں سب کے لیے دعا کیا کریں جی، اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب کو ہدایت دے، اور ایسی جو پریشان کن صورتحال ہے اس سے 2-4 کرنے سے اللہ سب کو بچائے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ ان کے لیے بھی دعا کریے گا کہ آگے جو چلے گئے ہیں ان کے آگے اللہ آسانیاں کرے، اور جو بچ گئی گا اللہ اس کے لیے بھی آگے زندگی میں آسانیاں کرے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی اجازت دیں۔ پاکستان تباہ، اللہ حافظ۔